बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ से अलैहिस्सलाम अल्लाहुम्मा कुन नबिय्यकल हुज्जतल हसन मुस्तक़ीम अलैहिस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व सहाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सात अलैहि व नहर बली व हाफिज़ व मुक़ातिल व नासिर व दलील मायना अत्ता तुस्किना व रज़क़त अन व तमत्तु फी हदि ला या काशिफुल करब व जल हुसैन शिफ़र व करब मोमिनीन बिहक़ीक़ल हुसैन या सरतल हुसैन या सरतल हुसैन लब्बैक या हुसैन या हुज्जतुल क़ाइम अदरिकनी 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 बुलंद सलावत। दुआए मालिक अल्लाह बानियात ये सफ़े साढ़े छः बावन भी पुरखलूस में तक के बाहर करने इसको बोलते मतोबता फरमा आले मोहम्मद अलैहि सलाम दा खालिक तमाम सदारा दा दूर नज़दीक तो दूर आया अपने बाहर करने इसको बोल फरमा आले मोहम्मद अलैहि सलाम दा सबका ये लंगर न्याज हर सफराजात मालिक अपने बाहर करने इसको बोल फरमा शान रज़ा भाई ये पुरखलूस मेहनत मालिक अपने बाहर करने इसको बोल फरमा शान रज़ा भाई शामीर भाई अलीबास मालिक बहरावादे छोड़ सलामत अता फरमा। जो बीमार है एक बच्चा बीमार है मुराद नाम है लाहौर का बच्चा है बहुत सख्त तलील है दुआओं वास्ते अपील की गई है आमीन ज़रूर आख्या से बीमार करबला बादशाह दे सबका मालिक शिफा अता फरमा। जो बेगुनाह कहने जाकिर साहिब से भाई बीमार है नाम तो मैं वाकिफ नहीं जन्नत भी यहाँ दपाए इसी जिक्र दा सबका मालिक उन्होंने शिफा अता फरमा। जो बेगुनाह कहते हैं मौला रिहाई अता फरमा मालिक अल्लाह साड़ी ये पुरखलूस इबादत बाबा जी की ये पुरखलूस मेहनत अपनी बारगाह में इसको कबूल फरमा। आखिरी दुआओं में एक दुआ बारगाह का हकीकी राह पर हुज्जत दौरा वाली उनासर मुत्तकी में खून हुसैन मौला का जल्द ज़हूर फरमा। जंद दिल जितनी तड़प है जितनी सिक्के मौला की आमद जल्द हो जावे जल्द ज़हूर हो जावे उतनी बुलंद सलवात पड़े मैं नौकरी खिलाफ कर दिल तमाम दुआओं कबूल हो जान सलवात बुलंद आवाज़ के नाल पढ़े अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। ज़िक्र दी कबूली दस्ते मुस्तजाबी दस्ते बुलंद सलवात पढ़ो अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। तो साहिबान इज़्ज़त रबाब दानिश पसंदगान विलायत अमीर अल मोमिनीन थोड़ी समात में और महल में मौदत आली यासीन का मुसल्ला बिछा के रसूल की चंद्र का पेश करना चाहता इजाज़त है। साहिब ज़ैरत साहिब इल्म साहिब मार्फत लोग मेरे सामने तशरीफ़ फरमाएं। बाबा जी 4 सतरों को आज 5 मुहर्रम अपनी नौकरी का आगाज़ पर करता पीर आशा जी जो दरे आले मोहम्मद पे झुका करते हैं जो दरे आले मोहम्मद पे झुका करते हैं हक वही लोग इबादत का अदा करते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह जिहदा हथ ही ज़िक्र अली दे विच उठण वास्ते बनाया गया है और ज़िक्र दे विच हथ बुलंद करके ताईद करे भाई अगर आप इधर आ जाएंगे लुत्फ और बढ़ जाएगा। जो दरे आले मोहम्मद पे झुका करते हैं हक वही लोग इबादत का अदा करते हैं। बाबा जी वो ही आयात के मफ़हूम को बेहतर जानते हैं कौन नौके नेज़ा पे जो कुरान पढ़ा करते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह इधर दो हाथ बुलंद करो हैदरी। बाबा जी इसे इश्क दा इश्क हुसैन बादशाह दा सफर बतावा थोड़े हुक्म की तामील पे करता दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है जहाँ खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है। सुभान अल्लाह जी करा दिले बतूल के अंदर हुसैन रहता है जहाँ खुदा है वहीं पर हुसैन रहता है। और मेरी नमाज से इसको निकालने वालों मेरी नमाज के अंदर हुसैन रहता है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो इसे शहनशाह मौज़म बक़ियतुल आज़म शहनशाह करबला वाली करबला वाली कायनात हसनैन शरीफैन दा कसीदा पढ़ा। इस शहनशाह दी कोई क्या अज़मत बयान कर सकता है
ਬਾਬਾ ਜੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਟੁਰਦਾ ਹੋਇਆ ਸਹਿਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਬਲਾ ਦੀ ਕਾਬਾ ਦੀ ਸਿਮਤ ਦਾ ਤਯੱਯੁਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ। ਸੋਚਦਾ ਬੈਠਾ ਸੀ ਅਰੇ ਕੁਛ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਚਿਹਰਾ ਕਰਕੇ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਾ। ਉਸ ਵੇਲੇ ਜੋ ਰਾਹ ਦਿਖਾਵਣ ਵਾਲੀ ਹਸਤੀ ਹੈ ਉਸ ਹਸਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। पूछे जो बेआबा में कोई किबला किधर है, काबे से निदा आई शबीर जिधर है। वाह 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 वाह। नाराए हैदरी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हुसैन बांट रहा है। उस्ताद मोहतरम ज़ाकिर इमरान हुसैन अबू ज़री साहब का एक कसीदा मालिक इस कसीदे के सदके उन्होंने सफ़र में खतर फरमान हर पल खैर हो उन्होंने साया सलामत रहे। बाबा जी ने कल आख्या से अज तमीर पे करना। हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। सदके जावा उठे पीर ऐसा जी बाबा जी सरदार सैयद सरदार। हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। हुसैन बांट रहा है माशाल्लाह। निजात ले जाओ। बस एक अश्क से ये कायनात ले जाओ। सदके जावा मैं लखोरियां का। हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। ये मार्फत नहीं आंसू है। बस एक अश्क से ये कायनात ले सदके जावा मैं सदके जावा मेरे असर ये थोड़ी पुरखलूस मेहनत जितनी बारी आखो मेरी तो नौकरी है मैं लखोरियां दा पे ये मार्फत है अंसुर खुदा दी इज्जत दी कसम है एवें नहीं आंदे इंदे खरीदार कायनात विच कोई नहीं सैयदा खरीदार जो हुसैन हस्ते अंसुर लेके जाना उस हुसैन बादशाह दा कसीदा पे पढ़दा। हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। बस एक अश्क से ये कायनात ले जाओ। हुसैन जी में बल बयान दा हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। बस एक अश्क से ये कायनात ले जाओ। हुसैन बाबा जी कितना बड़ा करीम है हुसैन। दुनिया बड़े बड़े नफल बड़े सजदे इबादत जिंदगियां गुजारते पाए नहीं पता हुसैन की मजलिस के विच आग कबूलियत की लम्हे दे विच हो जाए जेड़ी जन्नत नूं जा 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 ते पे लभदा है। इत्थे आ यही तो दरवाजा है जेड़ा जन्नत इमाम हुसैन बना के बैठे हुए आ तेनों सुनावा दरवाजा दहलीज सैयदा यही तो जन्नत है। तू केड़ी जन्नत पे लभदा है। हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ। बस एक अश्क से ये कायनात ले
जी मैं लखोरिया इतनी बड़ी आपको भाई अमर मेरी तरफ करिए बाबा जी हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ बस एक अश्क से ये कायनात ले जाओ हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ करबला लोग जाते हैं वापसी पे आते हुए पता नहीं की मौजूदा इस गल में राज है करबला तो वापसी में कफन चाह के अपना लेके आते हैं सवाल जिंदगी लेकर गया मैं करबो वाला कफन हुसैन ने देकर कहा कि जीते रहो सजदा उठे हाथ नहीं खैर वरना सलवाल होवे सहरा जाएंगे राजी होवन जी करा बहुत मेहरबानी बाबा जी सरदार ये हर किसी का चेहरा खिलदा पे हुसैन बादशाह के चेहरे दे विच ये मार्फत दे आंसू सुन जेड़े सरदार रोंदे पोए जिक्र मोहम्मद आले मोहम्मद दे विच फजाइल आले मोहम्मद बयान कीते जावन बंदा रो होवे ये मार्फत दे आंसू आओ तो मैं सामा सवाले जिंदगी लेकर गया मैं करबो बला कफन हुसैन ने लेकर कहा कि जीते रहो आओ तो मैंने समा हुसैन बादशाह से इख्तियार किया है ये करबला है कि मौजज नुमा की नगरी है ये करबला है कि मौजज नुमा की नगरी है ये करबला है ये मौजज नुमा की नगरी है कफन में इसके लपेटो हयात ले जाओ क्या कहने जिक्र मैं बोल पे हंदा ये करबला है ये मौजज नुमा की नगरी है ये करबला है ये मौजज नुमा की नगरी है कफन में इसके लपेटो हयात ले जाओ हुसैन बांट रहा है निजात ले जाओ बोलो जी अगला शेर हर हजार छोटी देर साल में करना मस्जिद नबवी सरकार मोहम्मद मुस्तफ़ा तखत बैठे हो तशरीफ फरमा कुछ देर गुजरन तो बाद सरकार सलमान डिठा बाबा जी त्रिशा जी सरकार ने हद पाए कुछ देर गुजरन तो बाद एक बंदा अखा इंसान अखा या राहब अखा परेशान हाल सुल्फ निकली हुई चेहरे ते परेशानी नहीं बाबा जी कहते भाई मैं राहब होए जेड़ा कुवारा हो के सतपुत्र लेके गया वाह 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 हुसैन बादशाह की कितनी बड़ी करीबी है बगैर मां तो सतपुत्र अता कर देवे उस हस्ती को इमाम हुसैन बल्कि सतपुत्र ते इमाम हुसैन नहीं बस की इस बस की बाबा जी कह रहे आदम तो ज्यादा औलाद हो जाती रहा क्या कहने हुसैन इतना क्या कहने इतना बड़ा लजपाल है दोवें जहाना का शहंशाह सरदार मोहम्मद मुस्तफ़ा मिंबर पे बैठे हुए कुछ देर गुजरन तो बाद रहब दरवाजा बाहर आया सरकार सलमान ने पई निगाह सरकार सलमान डे के अंदर भाई अमर कौन है बदबख्त जेड़ा रहमतुल आलमीन दे वेड़े चो बाहर में जांदा पिया खाली हाथ जांदा पिया कासा पुर नहीं होया पुत्र मंगण गया
लोहो कदम उन्हें वेखे, उन्हें देख के आख्या औलाद कोई नहीं, चुप करके वापस आ गया, परेशान होकर वापस आ गया। दिल के ख्यालात दिल च रह गए, आसो उम्मीदां दिल च रह गई, दिल की जड़ी हसरत है दिल च रह गई, औलाद कोई नहीं। थोड़ी देर गुजरन तो बाद सरकार सलमान मुस्कुरा के फरमाया, आओ बदबख्त तेनों ले जावां, हुसैन बादशाह इतना बड़ा करीम है, पुत्र दे के भेजेगा। हुसैन इतना बड़ा करीम है, आप तेनों मैं जमानत पे देता, जमानत इतना मैं बनता पिया, पुत्र तेन मिल सकता। यकीन हो गया, ईमान ले आया, हाथ लपया, सरकार सलमान अंदर दाखिल हुए। सरदार पुत्र कोई नहीं, पुत्र कोई नहीं। हाथ तेनों मैं सलवा एक दरवाजा खोलना पिया। हुसैन बादशाह की थोड़ी देर बाद आमद हुई। सरदार इमाम हुसैन बादशाह की आमद से सरकार सलमान आख्या, हुण उठ ते मंग, इथों पूछी दे नहीं, इथों मंगी दे ने। सरकार लफ्ज़ होंदे, इथों पूछी दे नहीं, इथों मंगी दे ने। थोड़ी देर गुजरन तो बाद सरदार हुसैन दे आगे कदमां ते हथ लाए। सरदार पुत्र मंगण आया। इमाम हुसैन बादशाह लोह कलम चाहे, एक लिखिया, दो लिखे, त्रै लिखे, चार लिखे, सत पे आके हुसैन बादशाह फरमाया, होर देवार राहिब आखे बस। राहिब जदों आखे बाबा जी बस, इमाम हुसैन बादशाह मुस्कुराए ना। मंजर किड़ा बने हुए है, तुम्हें कहीं से अगर एक भी नहीं मिलता, तुम्हें कहीं से अगर कभी नहीं मिलता, मेरे हुसैन के बचपन से साथ ले जाओ, हुसैन बात रहा है, निजात ले जाओ। तुम्हें कहीं से अगर एक भी नहीं मिलता, तुम्हें कहीं से अगर कभी नहीं मिलता, मेरे हुसैन के बचपन से साथ ले जाओ, हुसैन बात। बाबा जी दिल पे चलता है, हर ज़दार तो ख्याल करोगे, हर ज़दार से ज़िक्र कुछ मचल गया, हमारा हो गया। इसे हुसैन बादशाह से सफीर तक कैसे कर सकता है? मेरे तो पहले जिक्र किया है, दिल करता है कि सरकार मुस्लिम अलैहिस्सलाम का जिक्र करा, उसी सलवात पढ़ो मैं कैसे करता है। वन सलवात पढ़ो मोहम्मद अल मोहम्मद। जोड़ बिन अकील दा जवा हसी जमील दा, हुसैन दे वकील दा कोई बदल निका। सरगरमा उठे उठ दिखे रो ने सलवात पढ़ो बाबा। जोड़ बिन अकील दा जवा हसी जमील दा, हुसैन दे वकील दा कोई बदल निका। जोड़ बिन अकील दा जवा हसी जमील दा, हुसैन दे वकील दा कोई बदल विखा। जोड़ बिन अकील दा जवा जमील दा, हुसैन दे वकील दा कोई बदल विखा। जोड़ बिन अकील दा जवा हसी जमील दा, हुसैन दे वकील दा कोई बदल विखा। ए खुदा नाराज है, बड़ा ही बेनियाज है, ए खुदा नाराज है, बड़ा ही बेनियाज है। जे तुमन वने दया गाजी दा विनाज है, तुमन वने दया गाजी दा विनाज है। रुतबे विच कमाल है, कमाल बे
مثال ہے علی ولی دلال ہے اے منبع حیات صدقے جاوا سبحان اللہ بابا جی قصیدہ کنہ تو لکھے ہوئے ہیں ہاں صدقے جاوا بزرگوار مالک اس قصیدے کا صدقہ انہوں نے درجہ مزید بلند فرمان بزرگوار ذاکر اہل بیت شاعر آل عمران ذاکر ملک مختار کھوکھر صاحب سے قصیدہ لکھے ہوئے جڑے انہوں نے نال عشق کرتے پئے جنہاں دی انہوں نے نال صحیح محبت ہی پیار ہے سر جو حلالیو سرکار امیر مسلم سے قصیدہ پہ پڑھا میں بل پہ آتا جوڑ بنے کی لدا چراہ سے جمیل دا حسین دے وکیل کوئی بدل رکھا اے خدا دراز ہے بڑا ہی بے نیاز ہے اے خدا دراز ہے بڑا ہی بے نیاز ہے جے تمن وجہ گیا تھا سیدھا بناز ہے تمن وجہ گیا تھا سیدھا بناز ہے رتبے وچ کمال ہے کمال بے مثال ہے علی ولی دلال ہے اے منبع حیات صدقے جاوا عبداللہ ابن زیادہ دور سرکار میرے مسلم بادشاہ سردار بوریا صاحب بابا جی ہر زدہ بھائی احمد ابن زیادہ دربار اور بھی ہے نا خدا دی لعنت ہوے اس تے سرکار مسلم دے مدد مقابلے فوجا بھیجیاں فوجا آ گئی سرکار مسلم کئی فوجی فنار کیتے کئی کمینے واسطے جہنم کیتے سونا پہ لڑائی محمد بن اشش جی کمانے جن زیر نگرانی گئے ہیں سرکار مسلم دے کوئی لڑن کام جدو انہوں پتہ لگ گیا نا میری فوج نہیں بچتی سپاہی نو جلدی دینا اشارہ کیتا جلدی کر زیاد دے دربار چلا اس نو آگ اور فوج بھیج عبداللہ ابن زیاد دے درباری چلے سپاہی ڈٹھا کمینے تو تخت چھٹیا پوڑیاں لت کے تھلے آیا جڑے نفسوں نے خریدار بیٹھے ہو قیمتی دن مول موتی توڑی چھوٹی دیر سال پہ کرتا کمینے آگے بابا جی پوچھیا کیوں آیا ہے فوج چاہیے بار بار جدو آکھیں فوج چاہیے کمینے دا بدن لرز آگے گھبرا گیا تھر تھر آگے دیکھ کے آندہ پہ مسلم کلہ پہ لڑ دے ہاں مسلم کلہ پہ لڑ دے کلے دا نام آیا دیکھ کے آندہ کیوے پہ لڑ دے سپاہی ذکر محمد علیہ محمد بیان کر کے اندر پاس رہے کہتے ہیں آپ ترمین ساما مسلم کیوے پہ لڑ دے بابا کے دو اعلان کر کے آندہ ہے وارد دشمنہ کی موت ہے آگے سامنے ذکران صدق نامہ سید راضی ہوئے گا میرے علاوہ زیادہ تک راضی ادار میں نہیں جاتی پئی یہ ذکر دا صدقہ درجات انہاں دے بلند ہوندا پائیں جنہاں دی وجہ تو ذکر میں پڑھتا پیا جنہاں دی قلم تو لکھے ہوئے ہیں کروٹ جنت دا فرمان کیا خوبصورت لوگ انہاں دی جتیاں سن کے تکلیف سچ گل ہے مننی صحیح تھی کمینہ دربار چایا کمینے تو تخت چھٹیا دیکھ کے اندر کیویں پہ لڑ دے سپاہی وکیل سرکار امیر مسلم بن کے مخاطبوں کے اندر آتر مہین سالا وارد دشمنہ کی موت ہے آوے سامنے میرا فوت ہے جھگل وچ بہو ہے گرے قرار ہے گرے قرار ہے ہم نے جا کر صدق جاوا کفل لڑا گیا کسار کوڑا گھوڑے تے کمینے ہوئے سوار 500 گیا تھا 2500 فوجی دوبارہ مدد مقابل آئے سرکار مسلم بادشاہ جلالی اکھا چاہیے ڈھال زیرہ چاہیے کمینے مارنا شروع کی ہر کوئی منظر ٹہدا پہ آئی ہی میں پہ لگ رہا ہے میدان خیبر تیار ہو گئے وکیل دا چل پہ لگ رہے
सोहना पे लड़ते वार चलते रहे, सरकार मुस्लिम रद्द करते रहे, कई कमी ने वास जहानों कीते। हर कोई मंगने देखता पे जो बार बार सिपाही आके आके फौजा भेज कमीने तो छुट्टियां दे के आते किवें पे लड़ते सरकार मुस्लिम कमीना तो बंगे तो होले रन करके आते आदर में सब मुस्लिम के अंदर वांगू पे लड़ता है जान ना लड़ाई में कानून है ईद तन दे विच अली दा खून है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह वाह। इन्हां दे फज़ाइल दे नाल इन्हां दे मुसाहिब नौकरी तमाम उतनी देर तक नहीं होती जितनी देर तक इन्हां दे फज़ाइल तो बाद इन्हां दे मुसाहिब ना पढ़े टुर पिया हुसैन भैणा दे रले बरजाइया दे रले धीआं दे रले पुत्रां दे रले फिरावां दे रले हुसैन सौखा टुरिया बहु औखा टुरिया हुसैन अजे कोई जा पे लभदा ही जिथे मेरी आलिया भैन दा पर्दा बचदा हुसैन नू मक्के दी जा बाबा जी अमल च लगी सदके जावा मक्के दी सरजमीन दे पास को आखिर खयाम नसब का खयाम नसब हो गया हर कोई जो डहदा पे आए हुसैन हवा मार करूंगा अली दी आलिया दी टुरदी कॉल आई है क्या दी वीर मेरे जींदे रोंदा क्यों है बीबी क्या दसावा साडे नाने दे नाल साडा बाबा करदा हुंदा ही जमाने ते तक नहीं पहुंदी मेरे नाल चार अली टुरदे पए कोई जला नहीं चाह गया मक्के की जमीन बर्बाद थी वैसे वीर आखना क्या चाहता है ढावा मार के रोंदा है लोग पे आंदा बहन इहो कुछ आखना चाहता इन्हां दा कोई मसला बहन आंदी है सरदार मुस्लिम को कूफे भेज हनफिया को मदीने भेज अब्बास ते सज्जाद बच जान अब्बास दी मैं जामिन बन जाती है सज्जाद तू जामिन बन जा आई करके रोण वाले सरदार है खड़े भैया करके रोण वाले सरदार सिख तरह दी होवे एक दा तू जामिन बन जा एक दी मैं जामिन बन जाती मैं ओदी जामिन बन जाती है जेड़ा ना होवे मेरे बाला को नींदर नहीं आंदी हाय हाय जेड़ा मेरे पर्दे दा निगरान है अब्बास जामनी हो गई हनफिया को बोल बुलाया हनफिया मदीने तुर पर कदमां दे हाथ ला के तुर पाए मुस्लिम से टुरदा दिठा ते देख के आंदा मुस्लिम वीर मेरे नेड़े आ सरकार मुस्लिम टुरदे आए आके हाथ बंदे सरदार जुर्रत नहीं पर क्या कहना चाहते हो धावा मार कर उन्हें बैठ करके आंदन मैं इहो कुछ कहना चाहता मुस्लिम कूफे वांज कूफे दा नाम आया धावा मार कर उन्हें कदमां दे हाथ ला के आंदे सरदार मन्ना तो कोई नहीं मैं टुर पईया टुरदो है कणवे के सरदार आंदन कल्ला नहीं जावना दो पुत्र नाल लेके जावना सरदार पुत्र केड़े नाल लेके जाना फरमाया जेड़े तेन तेरी जान तो ज्यादा प्यारा लगदा है सामने हो गई मुस्लिम टुर पे खयाम दे विच आए लाहौर वाली साइड ते बैठे ते बैठ के तुसीं रोंदे पए हो लाहौर वाली साइड ते कोल आए बेटी उठ के इस्तकबाल कीता बहुत रोंदे होए सरकार मुस्लिम रिक्शा देख के अंदर सरदार रोंदे क्यों हो फरमाया सरदार आखे कूफे वांज पीर बेगम शाह जी ने कूफे दी गल आई है हवा मार के रोंदी है मैनू पुछण चाहदी आ कल्ले बहंदे पए या पुत्र नाल लेके जावणे रोंदे ओनू वेख के पे आंदे हां दो बछड़े नाल लेके जावणे सरदार आखे दो पुत्र नाल लेके जावणे जल्दी दे नाल सरकार मोहम्मद इब्राहिम दे कोल आए चोटियां दवाइयां पोशाकां पवाइयां नाल लैन पवाई पुत्रा को तैयार करके सरदार दे रल्ले टुरना शुरू कीता खयाम तो बाहर आंदे पाए छोटा देख के आंदा है बाबा ने साहब अम्मा क्यों रोंदी गई हां बचड़ा दसा क्यों रोंदी गई रोंदे पुत्र पुछू के वेखते होए वैन करदे होए डिठा देख के पे आंदे बचड़ा दसा मां क्यों रोंदी गई रोंदे प्यो तो देख के बचड़ा वैन कीते ते रो के पे आंदा है कंगियां दे दी हरी ते बड़ी रोंदी हरी चोल पे दी हरी तो वदी है दी हरी कंगियां दे दी हरी ते बड़ी रोंदी हरी चोल पे दी हरी तो वदी
क्यों रोंदी है अम्मा ई वास्ते रोंदी पई है जद पुत्र टुर जावन मां रोवे भी नहीं जब पुत्र टुर जावन मां रोवे भी नहीं मां पुत्र तो बगैर नहीं रह सकती बाबा ई वास्ते मां रोंदी पई है जल्दी दे नाल सरकार मुस्लिम हुजरे दे विच आए ना हुजरे दे विच आवन दी रह लोई है सिरना ते पई है निगाह अक्कल मार के आंदन में जानदा कहंदा पुत्र जावना मां चलोखा नहीं जींदियां मैं जानना मामा पुत्रा तो बगैर नहीं रह सकती आंखों में सरदार हुसैन को माफी मंगा माफी का नाम आया हक्कल मार के बाबा जी आंदी पई है सरदार दी मन्नत नहीं है छोटे पुत्र को हाथ ना लाया रो तो है कमेंट करके पई आंदी बस सरदार इतनी मिन्नत लावे भगवते तमोन याद जावे तू पुत्र को न मिटी दे समावे तू रुक भाई चल चल करो बड़ा खली के भाई कर करो बना ले जी करा सिकंदर राजी हो गया का रावण हुसैन बादशाह दे पुत्रां दा दुख पे सुन लाहौर अली साइड से पुत्रां दा दुख सुन हो हुसैन दे पुत्रां आओ तुम मेरे सवा बीवी पुत्र को हाथ ना लाए रोदी हुई तमीर करके दी सरदार मन्नत कोई नहीं पर मेरे ते एहसान लावा पुत्र जुड़ जावण मां चोखा जी दिया नहीं रोद है पुत्र को हाथ ना ला के सुनी में से रो के मैं करके दी एहसान लाओ भगवान तमोन याद जावे तू पुत्र को न मिटे पे समावे तू फिर ना टुरावे हाय राम भी करावे हाय राम भी करावे छोटा रात डर दे अपने कोल जा समावे छोटा अपने कोल जा समावे मेरे बिन इरादा नहीं कल खाना नहीं दिल जुदाई सादा नहीं हमें इनाम यो सरदार मेरा तुर पे कूफे वाले पास में सौखा टुरे थोड़ी हाई तो करे तो मान कर इस अकल राम मैंने हुसैन जल्दी आंखें सो इतने कीमती आंसू निकल पाए हुसैन लेके गए लाहौर अली साइड दी आमद जड़ी पुत्रा दे मुकान तो लड़ाई 10,000 से मुकान तो लड़ाई सुनावा गुरबत बाबा जी हुण आखिरी जो विदा किया है ना मां पुत्रा दे नाल तो पुत्रा मां दे नाल प्यो दे रले बाहर आए ए दूरों अब्बास ते पई निगाह सरदार दी ठावा मार के उन्हें अब्बास मैं टुरिया वैंदा हुण पर्दियां दी पारत तैनूं लेंदा पिया सदका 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 इस सच दा नाम हुसैन ने जेड़ी हाइक कर रही है चलो जेड़े नहीं हाई कर सके उन्होंने शामिल पे करना हाई दे विच ए अब्बास बुरके दी पारत तैनूं लेंदा पिया ते नबी कूफे पे टुरदा है अब्बास दा हाथ लग के खैमे दे पर ले हाथ लपे होए अब्बास मैं कुछ आखना चाहता सरदार आखो जेड़ा अब्बास तो देख के सरदार बैठ गई ते सुनावा तेरे नाल है पूर शरीफाना नाडी को सफर करावे ओ तेरे गैरत मंद गुल फौजी है हर कहीं को सफर है जिकरा इसका सदा हुसैन नवर प्यार ओ तेरे नाल है पूर शरीफाना नाडी को सफर करावे ओ तेरे गैरत मंद गुल फौजी है हर कहीं को सफर है सैयदा नामूस दा गाज़ी जिथे लफ़ज़ आवे सर तन दी बाज़ी लावे रूबे सरदार कवेड़ करके आंदा है तोड़ी अपनी भैन ठीक है न वजे ना ज़ैनब कह दे सरदार आई करके ना बड़ा ले सरदार टुर पाए पाँव खटुरे आए धियां गाजी के आसरे से छड़ के उत्तर आसरे से छड़ के
پور خیور ماحول دے وچ چھڑ کے عباس دا ویر ٹر پی ہے سناواں کیویں ٹر پیا پڑھدا پیا وکیل شبیر تے زینب دا جڑا ٹر کوفے تو پیا او تیرے عباس بڑے دے رخسار چمیدا سرکار جی کرا میرے عباس بنے دے رخسار چمیدا اگلے ویر تو سائی کرنی جرا ہے سو کے آئی کرنا جان دو گے اوپر دا پیا جنا پتر دا پیو تھیو لے گئے آمین میں گیا روڑ دی ماما دیو گلے گلنا کے بھین رکیا تو بوچھر دائی رونا سردار طور پائے کوفہ دے وچ آئے مسلمانہ بیعت کی تھی پہلا انہیں کمینے بیعت توڑنا شروع کی تھی غربت تو اتنی آگئی حسین بادشاہ دے وکیل تھے گھر تو بے گھر ہو گئے اتر قاضی دے گھر سما کے قاضی علی بادشاہ دے دور دے وچ سرکار مسلم دا دوست تھے ان دے گھر پترہ گرات سما کے بے یارو مددگار آپ طور پائے گھر دے باہر آئے اجا مدینہ نے گلیاں کوفہ دیاں گلیاں دے سہارا گن دو یا کڑائی بازار کڑائیوں بازار کڑائی کڑائیوں گلی بے یارو مددگار ٹر دیاں دا پہ توانا بھی عورت گھر دے باہر آ کے پائے گئے دوزانو زمین دلائے سردار بیٹھے ہوئے فجر دا ویلا توانا بھی عورت اس اپنا گھر دا دروازہ کھول لیا سردار نے بھئی نے کہا نہیں جان دا دلی آیا جو کہیں دی آیا وے اس پین راضی ہو جاوے جڑی بکیہ تو آگے مگاڑ جھلڑ آئی حقل ماری ہے دیکھ بھئیاں دیو سردار اللہ راسی ہو غریب میں نہیں جان دی تو کتھوں دا بسد ہے نہیں جان دی کڑی جاد ہے تینوں نہیں پتہ کوفہ دے حالات بدل گئے جلدی کر کوئی گھر رہی تے گھر مان جا گھر دا نام آئے ہوا مار کے تیرا تے میرا سردار بننا ہے تب والے پاس رہے کہ او کھویڑ کیتا ہے کوفے دی نگری حل گئی ہے سیدہ نے جے گھر ہوگا ایک پیار لگا پردیس دے وچ حیران او کوئی بندگ نہیں پردیسی دا بس کوفے دا میں ہے کوئی بندگ نہیں پردیسی دا بس کوفے دا میں ہے سیدہ دے بے کو سید سماج کے دانے کو ہائے دانے کو یہ سمجھ گی دو مسلمانا ہو جے نجف دی خاک کو رنگ لائے انہیں بچنے دادن غربت بدل سا گئے تھوڑی دیر گزرن تو بعد تاریخ آن دیئے اس کا پتر دا نام ہے بلال جو دائیں کمینے کو پتہ لگ گئے مسلم سڑے گھر میں مہمان ہے آؤ جی بسم اللہ جڑائیں کو پتہ لگ گئے مسلم سڑے گھر میں مہمان ہے کمینے نام دلالے چیزا کے اپنے زیادہ درباری سا کے اعلان کیتے مسلم سڑے گھر مہمان ہے اعلان دی دے دوئے تھوڑی دیر گزرن تو بعد اس روزہ میں اتنیاں تبا دے گھر دے باہر آکے حساب لے جاپا دی آواز سرکار مسلم سے کرنے پہیے مسلح عبادت اٹھے تبا دروازہ تو بہن دی پہیے عقل مار گیا اندر پچھا ہٹوان میری غیرت گوارا نہیں کر دی مستور مرد انچ جاوے اس حق زامین حسین سے جڑی روٹی پہیے ہائی کر کے روڑا نے زدار سردار اندر میری غیرت گوارا نہیں کر دی بھائی جانا کوئی مستور مرد اندر جاوے میں آپ جا سرکار مسلم تلوار باہر کٹی ڈھال چاہیے ہون دور پائنا دروار تو باہر آئین سونا پیلر دئی سرکار مسلم عقیل کا چند سونا پیلر دیا ایو جے گربت پتن چاہ گئے زین چھڑ گئی کہے پاسے تیرا کہے
پاس نیزے کئی پاس تلواری ہر کوئی اپنے ظلم کا سامان وسیدہ پہ آیا ابرو کتے گئے پیشانی زخمی ہو گئی اپنے جو خون جاری سارے جو خون جاری نیزے لگ رہے بے یار مددگار کٹھ دارے مسلمہ کبینے نے دربار چلو جو ہتھر نہ لائے آئے نا کبینے نے کے اندر مینو حسین دا وکیل امیر مینو ساڑے سردار وحید کر کے بیان جلالی خسائیاں اکل مار کے آدھر کبینے مینو سجان میں حسین دا وکیل میرے امیر دا نام حسین حسین دا نام آئے در اس کبینے کو بنا لگا ہے حسین تو بغیر میں نے وکیل نہیں سڑتا کبینے آدھے جلدی کرو جلاد رو بلاوا جلاد کو لا گئے نا آدھے جلدی کر مسلم سے سر تندو جدا کرے ایک منزل پہ حسین منزل میں نے دینا ابالے قدم چاہ کے پاس آگئے نا حد کل مار کے آدھر میرے جیتے ہویا کہ روائی آیا سید ازلہ دراز کی جینا حد کل مار کے آدھر پاس نینے جوے کا پاس ویکھنا شروع کیتا ہے سبر دبان روٹ گئے نا حد کل مار کے آدھر سردار میرے بھی جاگن چلے میرا وکیل میرا بیرا اوکھے ویلے میں نو سبدا پی آیا سیدہ میرا باس جگنی لردی ہوئے میری ماں پہلے آ گئی ہے ماں دا نام آیا سردار جگن پایا نا ہنگل مار گیا میرا باس جگ نہیں لردی باس سے پیر اٹھائی رک گئے نا امت بھی ازدارو حسین دے وکیل دی کیڑی حالت ہے دارو نمار دی ستوی منزل ہے کمینے سر مسلم نے جھلایا ہے کمینے تلوار چاہیے نیام کو باہر گڑی ہے ایو جی اسلام کی تشکیرانوں قبر نہیں بھر سکتا تائی کا میں پیا پڑھنا میں مسلم دعا کے پڑھنا جدی لاش مزار پھرائی گئی او جدہ سر لدکا در کوفے دے وچ شہر دے نیل او جدہ سر لدکا در کوفے دے وچ شہر دے نیل مار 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 ماما تو نہ تلیا ویلا ہے سانو کہندے آسمے تے چھوڑی وے